नाज़रीन हमेशा अच्छा मिशान साहब, आखिर क्या वजह है कि 70 साल की एक तवील जदोजहद जिसमें जुल्म और ज़्यादती की मिसालें कायम की हैं भारत ने, भारत के अंदर से आवाज़ें इतनी नहीं उठ तो रही हैं, लेकिन वो तादाद नहीं हो रही। क्या इंसानी जो होता है जज्बा होता है, इंसानी हमदर्दी होती है, उधर नहीं नज़र आती? हिंदुत्व सोच हावी है उधर? देखिए, बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है और मैं समझती हूँ कि हिंदुत्व और आरएसएस की जो थॉट थी, जिसको पहले बहुत कम उसके इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर फॉलोअर्स थे, मगर दिन ब दिन हमने देखा है कि वहाँ पे फैशिज़म की पॉलिसीज़ जो हैं और एक्सट्रीमिज़म की जो है वो जो माइंडसेट है वो ग्रो कर रही है वहाँ पे। और उसके तहत जो लिबरल्स थे या जो मॉडरेट हिंदूज़ थे, माइनॉरिटीज़ थी, या जो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट थे, या जो बिलीव करते हैं इंडिया के सेक्युलर होने में, तो वो सब जो थे वो डर के मारे इधर उधर बिखर गए। तो उनको जो डव्स थे या पीसनिक्स थे वो सब स्कैटर्ड हो गए, और जो एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के लोग थे, जो हिंदुत्व को फॉलोअर्स थे, ब्लाइंड फॉलोअर्स, वो सब एक पेज पर आ गए और यूनाइट हो गए। और हमने उससे ये देखा कि इंडिया के अंदर ख़ुद भी एक सिविल वॉर जो है वो शुरू हो गई है, और वहाँ पे लोग जो हैं वो एक दूसरे को, ख़ास तौर पे जो आरएसएस के हैं, वो टारगेट कर रहे हैं दलित्स को, मुसलमानों को। गुजरात किलिंग्स में तो ऑलरेडी मिस्टर मोदी इन्वॉल्व थे, फिर फोर्स्ड कन्वर्जन्स हो रही हैं क्रिश्चियंस की, फिर उसके बाद जो एंटी माइनॉरिटी बिल्स और जो CAA बिल जो पास किया है और एंटी फार्मर बिल्स, उसके तहत डायरेक्टली जिस तरीके से मिसयूज़ की जा रही है पावर और सिर्फ हिंदुत्व को नवाजा जा रहा है। और फिर माइनॉरिटीज़ से पूछा जा रहा है कि आपकी जो पिछली जनरेशन्स थी, अगर वो हिंदू थी, हिंदू मज़हब के साथ थी, और उन्होंने कन्वर्ट किया, मुसलमान हो गए, क्रिश्चियन हो गए, या कोई और मज़हब उन्होंने ज्वाइन किया, तो उनको वापस रिवर्ट बैक करना पड़ेगा हिंदू होने का, और तभी उनको वहाँ पे रहने का हक़ होगा, या प्रॉपर्टी या ओनरशिप राइट्स होंगे। तो बहुत ही बुरे हालात हैं। आपके ख्याल में ये जो हिंदुत्व सोच है, यही भारत की तबाही का सबब बन सकती है आगे चल के? तबाही तो शुरू हो गई है इंडिया की, मगर फ़िरौन की जो नेचर है, हमने जो हिटलर की भी माइंडसेट देखी है, नाज़ीज़ की भी, उससे भी आगे बढ़ गए हैं मोदी साहब, क्योंकि इनके दिमाग में सिर्फ मतलब कि मिस कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है। अगर हम पास्ट के फ़िरौनों को देखें तो उनकी नफ़रत भी थी और उनकी कैलकुलेशन इकट्ठी चल रही होती थी डिस्ट्रक्शन की। मगर यहाँ मिस कैलकुलेशन इस हद तक है कि इनके अपने जो जिस मज़हब को ये फॉलो करते हैं, हिंदू मज़हब को, वो भी इनके फॉलोअर्स अब नहीं रह रहे, क्योंकि वो हिंदुत्व में बिलीव नहीं करते, क्योंकि हिंदुत्व एक्सेप्ट ही नहीं करता किसी और माइंडसेट को सवाए अखंड भारत के। तो बहुत ही एक खौफनाक सूरत हाल में वर्ल्ड में घूमता जा रहा है इंडिया, और इसकी कॉन्स्टिट्यूशन भी एट स्टेक है। और जो ऑलरेडी वहाँ पे बहुत सी मूवमेंट्स थी इंडिया के अंदर, आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन के बाद, चाहे मिज़ोरम हो, नागालैंड हो, चाहे टामिल्स की हो, और भी बहुत से जो वहाँ पे जो स्टेट्स हैं वो वल्नरेबल हो गई हैं आर्टिकल 370 के बाद। 371A, 371B, C, D, E, G, बहुत से ऐसे हैं जो कि अब स्टेटलेस अपने आप को फील कर रहे हैं इन द फ्यूचर। ठीक, मिशाल साहब, भारत ने जो 5 अगस्त का इक़दाम उठाया, उसके बाद जो पाकिस्तान ने एक तवील जदोजहद शुरू की खारजा सतह पर, खारजा पॉलिसी की सतह पर, आप कितनी हद तक उससे मुतमिन हैं? दूसरी बात ये कि आपके ख्याल में पाकिस्तान ने जो स्टैंड लिया, उससे जो कश्मीर का इशू इंटरनेशनल सतह पे UN में वो उठा, जो शायद तारीख में पहले नहीं उठ सका, तो इससे कश्मीर का जो काज है वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों में हल कराने में मदद उससे मिल सकेगी हमें? देखिए, बहुत भारी ज़िम्मेदारी है पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त, क्योंकि एक तो मैंने आपको पहले ही जिक्र किया कि क़यादत को भी नज़रबंद किया हुआ है, मारा पीटा जा रहा है, एलिमिनेट करने की कोशिश की जा रही है, फर्स्ट ईयर लीडरशिप, फिर सेकंड ईयर लीडरशिप, फिर उसके साथ साथ हमने ये देखा है कि कंप्लीट ब्लैकआउट है इंफॉर्मेशन का, वहाँ पे मीडिया ब्लैकआउट है, क्लैम्प डाउन ऑन कम्युनिकेशंस है, खाने पीने की सप्लाईज़ नहीं है, इकोनॉमिक ब्लॉकेट कर दिया इंडिया ने, सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल राइट्स सारे के सारे जो हैं वो सप्रेस हो गए, हॉल्ट हो गए हैं। और कोविड के दौरान तो और भी ज़्यादा मज़ीद तेज़ी की है इंडिया ने कि कश्मीरियों को ज़्यादा से ज़्यादा शहीद कर दिया जाए, क्योंकि दुनिया का फोकस कोविड पर है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर नेचुरली पाकिस्तान जो है
کیونکہ کووڈ کو بھی دیکھ رہا ہے اپنے ملک کے اندر بھی، اور پھر اتنا بڑا لیگل چیلنج ہو گیا ہے لا فیئر کا جو انڈیا نے کیا ہے 5 اگست کو. اس کو چیلنج کرنے کے لیے میں سمجھتی ہوں پاکستان کے پاس ایک بہت ہی اسٹرانگ ایکسپرٹس کی لیگل ٹیم ہونی چاہیے، جن کی ایکسپرٹیز انٹرنیشنل لا اور ہیومینیٹیرین لا کے اوپر ہونی چاہیے، جو کہ کشمیریوں کا مقدمہ جو ہے وہ سیکیورٹی کاؤنسل میں لے کے جائیں بہت اسٹرانگلی، کیونکہ وائلیشن ہے یہ 4 جنیوا کنونشن کی، یہ چیپٹر 6 اور 7 کی وائلیشن ہے. انٹرنیشنل پیس اور سیکیورٹی ڈائریکٹلی لنکڈ ہے اس نیوکلیئر فلیش پوائنٹ کے ساتھ، اور ڈیموگرافی کو چینج کرنا ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کے لیے ایلیگل ہے. وہاں پہ باہر کے سیٹلرز کو لا کے اونرشپ رائٹس دینا، اور جو وہاں کے اپنے جو باسی ہیں، جو وہاں کے مالک ہیں، ان کو کنسنٹریشن کیمپس میں شفٹ کرنا. تو یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اندر، چاہے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہو، انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہو، اور بھی بہت سے انٹرنیشنل اداروں کے تھرو انڈیا کو لیگل اپلیکیشنز کے اندر لانا بہت اشد ضرورت ہے اس وقت. شاہ صاحب، اقوام متحدہ کی قرارداد پر عمل نہ ہونا یہ اقوام متحدہ کی ناکامی ہے، یا وہ قوتیں اس کو عمل درآمد کرنے میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہیں جو بڑی طاقتور قوتیں ہیں؟ دیکھیں، بہت سے ایسی قوتیں ہیں جو بیہائنڈ دا کرٹن جو ہے وہ انڈیا کے فیور میں ہیں، کیونکہ انڈیا ایک بڑی مارکیٹ ہے، ایک بڑی اکانومی ہے، ان کو بزنس انٹرسٹ ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے بھی بہت سے ایسے ممالک ہیں جو اوپنلی نہیں آتے، کنڈیم کر لیتے ہیں مگر کوئی لیگل ایکشن نہیں لیتے. مگر میں ان ممالک کو بھی یہی کہوں گی کہ آپ کی جتنی بھی اربوں خربوں کی انویسٹمنٹس ہیں انڈیا کے اندر، اب تو وہ مودی جو ہے اس نے پورے انڈیا کو توڑنے کا عہد کر لیا ہے. جس طریقے سے اپنے اندر بھی مائنورٹیز کے ساتھ جو کچھ کر رہا ہے، کروڑوں کی آبادی ہے مائنورٹیز کی، پھر ہندوؤں کو بھی فورس کر رہا ہے کہ وہ ہندوتوا کی طرف آئیں. تو ایک انریسٹ کی سچویشن جو بڑھتی جا رہی ہے، اور اس کا میں سمجھتی ہوں جب ایک دفعہ آپ سیڈز آف ایکسٹریمزم ایک اسٹیٹ جو ہے وہ سو کر دیتی ہے اپنی قوم کے سوئل کے اندر، تو پھر اس کے بعد دیر از نو ریٹرن. پھر تو آپ یہ تو ریٹن آن دا وال ہے، اٹس کوائٹ کلیئر کہ جو ہے ایسی سوسائٹی جو ہے وہ کبھی بھی گرو نہیں کرتی بلکہ اور مزید جو ہے ٹوٹتی ہے. تو ایسی صورتحال میں کس کا بزنس وہاں پہ لانگ ٹرم چل سکتا ہے؟ اگر وہاں پہ ہر وقت سول وار چل رہی ہے، مار کٹائی چل رہی ہے، وائلنس چل رہا ہے، وہ اپنے مائنورٹیز کو نہیں ایکسیپٹ کر سکتے تو باہر کے فارنرز کو وہ کیا ایکسیپٹ کریں گے کہ وہ وہاں پہ سیف اور سیکیور فیل کریں؟ نشا صاحب، آخر میں آپ سے یہی پوچھنا چاہوں گا کہ بھارت کے جو مظالم ہیں اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے، کیونکہ رکاوٹیں تو ہیں، میڈیا بھی وہاں پہ نہیں جا سکتا، آبزرور کو بھی روکا جا رہا ہے، کون سا فورم ہمیں استعمال کرنا چاہیے جو براہ راست وہاں کے مظالم کو ہمیں دکھانے میں مدد مل سکتی ہے، یا کوئی ایسا فورم ہے جس کے ذریعے ہم بھارت پہ دباؤ ڈال سکتے ہیں کہ وہاں کے اندر آبزرور بھیجے جائیں اور وہاں کے مظالم پوری دنیا کو دکھائے جائیں؟ دیکھیں، بہت ضروری ہے کہ جتنے بھی انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے ادارے ہیں ان کو انگیج کیا جائے، اور بہت ایک خوشائن بات ہے کہ یونائٹڈ نیشنز ہیومن رائٹ کمیشن نے پہلی دفعہ 2 رپورٹس جو ہیں 2018 اور 19 میں شائع کی، جس میں کھل کے انڈیا کو ایکسپوز کیا، اس کے جو گھنونے قوانین جو ہیں، جو امیونٹی ہے انڈین آرمی کو، وار کرائمز جو کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا یورپین پارلیمنٹ کے پارلیمنٹیرینز نے بھی جو لیٹر لکھا EU کو، پھر اس کے بعد برٹش پارلیمنٹ کی بہت اسٹرانگ رپورٹ آئی، اور 2 دفعہ پچھلے سال ڈیبیٹس ہوئی ہیں وہاں پہ، اور پھر کانگریس کی بھی امریکہ میں ہیئرنگز ہوئی ہیں. پھر پچھلے سال 5 فیبرری کو نیو یارک نے آفیشلی جو ہے سالیڈیرٹی کا ڈے اس کو اناؤنس کیا کشمیر کے حوالے سے. پھر ہم نے اس کے ساتھ ساتھ دیکھا کہ چائنا کے ساتھ جو ان کی اسکرمشز ہوئیں لداخ کے اندر، کہ وہاں پہ بھی منہ کی کھانی پڑی انڈیا کو، اور بہت ہی بدترین شکست ان کو ملی، کیونکہ نیبرنگ کنٹریز بھی خوش نہیں ہیں جو آرٹیکل 370 کی ایبروگیشن کے بعد کیا ہے، اور ایک UN کی امبریلا کے اندر ایک ڈسپیوٹڈ ایریا کو جس طریقے سے اس کی پاپولیشن کو چینج کیا جا رہا ہے. تو بہت سے میٹرز ہیں جن کو ہم لے کے جا سکتے ہیں ان رپورٹس کو. پھر پاکستان نے بھی ایک ڈوسیئر پریزنٹ کیا فارن آفس کے اندر، جس کے اندر ویڈیوگرافک ایویڈنسز ہیں، فوٹوگرافس ہیں، فورینزک ایویڈنس ہے، ویڈیو کالز جو ہیں وہ ٹریس کی گئی ہیں انڈین آرمی کی، جس کے تحت انہوں نے وہاں پہ جو وار کرائمز کر رہے ہیں یا جو کاسوز یا فیک آپریشنز کر رہے ہیں ان کی ریکارڈڈ ایویڈنسز ہیں، جو ہم باہر کی انٹرنیشنل عدالتوں کے اندر لے کے جا سکتے ہیں، چاہے وہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے ہو، چاہے وہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ ہو، چاہے وہ پیپلز ٹریبیونل ہو، چاہے باہر کی ہیومن رائٹس کی لا فرمز ہوں، ان کے تھرو ہم ٹیسٹمنیز ریکارڈ کر کے آگے پروسیڈ کریں.
बहुत बहुत शुक्रिया मिशाल साहब, आपने कीमती वक्त दिया। जी नाज़रीन, जीअं त वहीद रहनुमा मिशाल मलिक सां ॻाल्हि कईसीं ऐं हुननि जेको मौक़ो पेश कयो ऐं भारत जा जेके मुज़ालिम आहिनि हुनजे वारे सां पंहिंजो किरदारु जेको हुननि कोशिश जारी कयो हुन वारे सां वीचार कयो ऐं भारत में कंहिं क़िस्म जा मुज़ालिम थी रहिया आहिनि, कश्मीरी अवाम सां कंहिं क़िस्म जा मुज़ालिम थी रहिया आहिनि, उन बाबति बि पंहिंजी असांजे नाज़रीन खे आगाह कनि था। पंहिंजे मिज़मान मुदस्सिर खे इजाज़त ॾींदा इन वक़्तु